बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ एक बड़ा खूबसूरत वलियों का राज और हर सांस के साथ दरूद शरीफ का राज बयान करने लगे हैं। देखें, सांस एक ऐसी नेमत जो हम लम्हा लम्हा लेते हैं, ठीक है, मगर औलियाए अल्लाह, अल्लाह के वलियों यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो दोस्त होते हैं ना, वलियों के नज़दीक ये सिर्फ़ हवा का आना जाना नहीं होता था। यानी ये जो हम सांस लेते हैं ना, हम इंसान आम लफ्ज़ों में से कहते हैं कि जी हमारी यहाँ सांस आ भी रही है और जा भी रही है, लेकिन वलियों के नज़दीक ये मोहब्बत का पैगाम होता था। यानी उन्होंने अपनी सांसों को भी अल्लाह और उसके महबूब के नाम कर रखा था, तभी वो औलिया कराम कहलाते। देखें, हर सांस में अल्लाह का ज़िक्र और हर सांस में नबी का सलाम, जैसे उनकी रूह मदीना में बसी हुई हो। ऐसे उन लोगों ने अपनी ज़िंदगियों को गुजारा और अपनी हर सांस के साथ दरूद शरीफ को बसाया, मज़य्यन किया अपनी सांसों को। तो वो औलिया कराम के नज़दीक जो सबसे बड़ा राज था ना जी दरूद पाक का, वो कहते थे कि हमें ये डर है कि कहीं ऐसा सांस न ले लें जो दरूद पाक से खाली हो, कि वो सांस ज़ाया ना हो जाए। इस कदर उन लोगों की दिलों में, उन लोगों के ख़याल वहमो गुमान में हर सांस के अंदर दरूद शरीफ जो है वो बसा हुआ होता था। ये मोहब्बत का वो दर्जा है जहाँ दिल की धड़कन और लबों की हरकत एक ही ज़िक्र पर मुत्तफ़िक हो जाए। ये है वो मोहब्बत का दर्जा जिनके ऊपर औलिया कराम फाइज थे। तभी वलियों का ये राज दरूद शरीफ का इस कदर हमारे सामने, अगर हम बहुत सारी तारीख़ को उठाकर देखें तो औलिया कराम के नज़दीक दरूद शरीफ का एक बड़ा ही मुअद्दब किस्म का मुकाम होता था। और वो ये कि ऐसे आपको अगर मैं मिसाल दूं कि जो कुरान पाक की आयत है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो तुम भी उन पर दरूदो सलाम भेजा करो। तो जैसे कुरान की ये जो आयत थी ना, ये वलियों के तो जैसे दिलों पर नक्श थी, ठीक है, कि वो समझते थे कि अगर अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूदो सलाम भेज रहे हैं, ज़िक्र कर रहे हैं, तो हम एक लम्हा भी इस ज़िक्र से दूर ना रहें। यानी सांस अंदर आता तो दिल कहता अल्लाहू, सांस बाहर जाता तो लब कहते अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन। सुबहान अल्लाह। तो ये था दरूद पाक का राज जो वलियों के नज़दीक बहुत अहमियत रखता था। और एक वलीउल्लाह फरमाया करते थे कि 40 बरस हो गए मैंने कभी ऐसा सांस नहीं लिया जो दरूद से खाली हो, और हर सांस में मदीना की खुशबू को महसूस किया। सुबहान अल्लाह। ये वो कैफियत है जब ज़िक्र ज़ुबान से नहीं रूह से निकलता है, जब सांस भी इबादत बन जाता है। तो उनके नज़दीक हर सांस के साथ दरूद शरीफ का जो राज था वो यही था कि हमारी कोई ऐसी सांस न निकले जो ज़ाया हो जाए इस दुनिया के अंदर। ये था दरूद पाक का बहुत बड़ा राज वलियों के नज़दीक। और सबसे बड़ी बात ये कि जब हम दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं तो यकीन करें कि इंसान बहुत कुछ ऐसा हासिल कर जाता है जो बड़े बड़े वलियों को हासिल हुआ, जो ऐसे ऐसे मकाम इंसान हासिल कर लेता है जो औलिया कराम को मिले। और इसी तरह हज़रत इमाम शाफ़ी जो हैं वो फरमाते थे कि मोहब्बत जब दिल में गहरी उतर जाए तो सांस के साथ सलाम निकलना शुरू हो जाता है, चाहे ज़ुबान से हो या दिल की धड़कन से हो। यानी इस कदर वो कहते थे कि जब आपके अंदर इश्क नबी और नबी की मोहब्बत जब आपके अंदर गहराई पकड़ती है, अपनी जड़ें पकड़ती है, तो फिर हर सांस के साथ दरूद व सलाम निकलता है। ये मोहब्बत का आलम है, ये मोहब्बत की तासीर है आपके अंदर। और यकीन करें कि
ولیوں کا یہ جو راز ہے درود شریف کے حوالے سے، اگر آپ اس کو اپنانا چاہتے ہیں تو بڑا ایک آسان سا فارمولہ ہے کہ اپنے اندر درود پاک کو اس طرح سے بسا لیں، اس قدر جذب کر لیں کہ 24 گھنٹے درود شریف آپ کے قلب میں گونجتا رہنا چاہیے۔ اور یہ جو گونج ہے یہ آپ کو اس مقام پر لے جائے گی جس کے بارے میں آپ نے کبھی وہم و گمان بھی نہیں کیا۔ چھوڑ دیں دنیاوی فکروں کو، چھوڑ دیں دنیاوی پریشانیوں کو، چھوڑ دیں دنیاوی غموں کو، اپنے اندر ہر وقت درود شریف کو جو ہے نا وہ گونجتا رہنا چاہیے آپ کے اندر۔ یعنی جب بھی کوئی ایسا خیال آئے، کوئی ایسی دنیاوی پریشانی پریشان کر رہی ہو، تو فوراً سے اپنے آپ کو نا موڑ لیا کریں درود پاک کی طرف، اپنی سانسوں کو بسا لیا کریں درود شریف کے ساتھ، تاکہ وہ جو دنیا کا غم ہے وہ آپ کے ذہن اور دل اور دماغ سے نکل جائے، آپ کو کبھی محسوس ہی نہ ہو کہ آپ کسی پریشانی یا غم کے اندر موجود ہیں۔ اپنی سانسوں کو درود پاک کے عطر سے معطر کریں۔ یقین کریں یہ دنیا بھی آپ کی سنور جائے گی، آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی، اور درود شریف جو ہے جب یہ سانسوں میں اترے گا نا تو پھر آپ کی روح بھی مہک جائے گی، پھر آپ کا وجود مہک جائے گا، اور یہ عطر، یہ خوشبو، یہ مہک، یہ آپ کو ایسے مقام تک لے جائے گی جہاں پر پھر انسان سوچتا بھی نہیں ہے، جہاں پر اللہ کے ولی، اللہ کے دوست پہنچتے ہیں، پھر انسان اس مقام پر پہنچ جاتا ہے۔ یہ محبت، یہ عشق نبی آپ کو اس مقام تک لے جاتی ہے۔ اگر آپ یہ چیز اپنے اندر یہ روٹین بنانا چاہتے ہیں تو یہ عمل کرنے کے لیے بڑا آسان سا طریقہ ہے کہ چلتے پھرتے کام کرتے ہر سانس اندر لیتے وقت اللہ کا ذکر کریں، یعنی ذکر الہی بھی آ جائے، اور سانس جب آپ باہر نکالیں، جب سانس چھوڑیں تو اللہم صلی علی سیدنا محمد پڑھیں۔ یہ عادت آپ کو غفلت سے بچائے گی، دل میں محبت رسول پیدا کرے گی، اور قبر کو نور سے بھر دے گی۔ یہ عادت آپ کو اپنانی ہے کہ آپ کی ہر آتی جاتی سانس میں اللہ اور اس کے محبوب کا ذکر جب ہوگا تو پھر آپ کو اولیاء کرام کا مقام بھی پتہ چلے گا، آپ کو اولیاء کرام یعنی ولیوں کا وہ راز بھی معلوم ہو جائے گا، اور آپ پر منکشف ہوگا۔ جب آپ ان کے طرز عمل پر چلیں گے، یعنی اللہ کے جو دوست ہیں ان کے طرز عمل پر چلیں گے، تو آپ پر بہت سارے راز بھی انکشاف ان کا ہوگا، اور آپ کو فیض بھی ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ہوا مدینے کی آئے تو دل بہک جائے، نبی کا ذکر سنوں تو سانس مہک جائے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔